अपनी ये तमाम तकलीफें अब मेरे हिसाब में लिख दो, मैंने इसका रजिस्टर खोल लिया है, तुम मुतमईन हो जाओ। फरजाना बहन, बाज़ औक़ात अल्फाज इस कदर बेहैसियत नहीं हुआ करते, इन्हीं लफ्जों से तो हम खुदा का नाम लेकर उसे तस्लीम करते हैं। तुम भी इन्हीं अल्फाज में ये समझ लो कि अगर मैंने तुम्हें अपनी बहन कहा है तो भाई के वो तमाम फराइज पूरे करूंगा जो एक भाई पर आयद होते हैं। मुझे क्या मालूम था कि आज वही वाकया फिर दोहराया जाएगा। आग लेने को जाएं और पैगम्बरी मिल जाए। मैं तो सिर्फ एक तावीज लेने आई थी अपने भाई की बका के लिए। भैया, आपने मुझे इतना बड़ा सहारा दे दिया, क्या अभी इस दुनिया में ऐसे सहारे बाकी हैं? बस फरजाना, जज्बाती बातें मत करो, हम अमल की दुनिया के लोग हैं, तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ। मुझे तुमसे कुछ तफसीलात दरकार होंगी। और सुनो, 1300 रुपए माहवार मिलते हैं तुम्हें उस दफ्तर में? जी। और यहाँ तुम्हें कोई जहनी अजियत तो नहीं उठाना पड़ती? नहीं। ठीक है, मैं अभी तुमसे ये नहीं कहूँगा कि यहाँ आना जाना छोड़ दो। कम से कम मेरा तुम्हारा राब्ता एक ऐसी हैसियत से रहेगा जिस पर लोग शक नहीं करेंगे। ठीक है ना फरजाना? अच्छा, अब ये बताओ घर के हालात क्या हैं? जी भैया, मेरा मतलब है कि किसी माली मुश्किल का शिकार तो नहीं हो? नहीं भैया, 1300 रुपए हमारे अखराजात के लिए काफी होते हैं, हमें जरूरत भी क्या है पैसों की। इस घर में खुशियां हैं ही कब, बस जिस्म ढकने के लिए कपड़ा चाहिए होता है और खाना इस तरह खा लेते हैं जैसे जुर्म कर रहे हों। भैया के बगैर खाना खाने का लुत्फ नहीं आता। जब भी जूटा मुटा मिलता था हम तीनों मिलकर खा लिया करते थे, लेकिन अब बस जिंदगी की जरूरियात पूरी करने के लिए। और ये भी मैं आपको बता दूं भाई, आपने मुझे अपना क्या नाम बताया? जहांगीर जमाल शाह। ये भी आपको बता दूं जहांगीर भाई कि अगर हमारा भाई हमें वापस ना मिला तो फिर हम जीने का तस्वुर छोड़ देंगे। जिस दिन गयास को सजाए मौत हुई उस दिन आप ये समझ लीजिए, जैसा कि मैंने कहा, इस घर में 3 लाशें उठेंगी, एक मेरी माँ की और एक मेरे भाई की, जिसे जाहिर है मौत के बाद हमारे हवाले कर दिया जाएगा। नहीं फरजाना, तीनों में से कोई नहीं मरेगा, मेरा वादा है तुमसे। मैंने कहा। बाहर से तौफीक की आवाज सुनाई दी। चीफ, कोई अहम मसरूफियत है? तौफीक की इस आवाज से माहौल में थोड़ी सी तब्दीली रूनुमा हो गई थी। आओ अंदर आ जाओ, मैंने उसे कहा और तौफीक अंदर आ गया। क्या बात है? नहीं चीफ, मैंने सोचा कि मेरी कोई जरूरत हो तो। नहीं, कोई जरूरत नहीं है तुम्हारी, मैंने कहा। तौफीक ने एक निगाह फरजाना पर डाली और उसके बाद खामोशी से बाहर निकल गया। फरजाना गर्दन झुकाए बैठी हुई थी। सर, तो मुझे क्या करना चाहिए? फरजाना, अब घर जाओ, वापस जाओ और अगर हो सके तो माँ को इस सिलसिले में मुतमईन करने की कोशिश करना। मैं तुम्हें कल बताऊंगा कि मैं इस सिलसिले में क्या इक़दामात कर रहा हूँ। वो अपना छोटा सा पर्स उठाकर खड़ी हो गई। ठीक है, आपने और कुछ ना सही दिल को एक ऐसा दिलासा दिया है कि मैं जब भी दुआएं मांगूंगी उनमें आपका नाम जरूर शामिल रखूंगी। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। फरजाना को छोड़ने में बाहर आया और इसके बाद वो चली गई। मैं अजीब से जज्बात लिए हुए अंदर वापस आ गया। देर तक बैठा सोचता रहा, फिर टेलीफोन पर आफ्ताब कमाल को रिंग किया और दूसरी तरफ से आफ्ताब कमाल ने रिसीवर उठा लिया। यस चीफ, क्या मसरूफियत है भाई? कोई खास नहीं, आ जाओ मेरे पास, हाजिर होता हूँ। थोड़ी देर के बाद आफ्ताब कमाल मेरे पास पहुँच गया। मैंने मुस्कुराती निगाहों से उसे देखा और कहा, तुम इंसाइक्लोपीडिया हो ना? जी चीफ, समझा नहीं। तुम शहरी इंसाइक्लोपीडिया भी साबित हो सकते हो। कोई इम्तिहान लेना चाहते हैं चीफ? हाँ, तो फिर फरमाइए। फेरोज शाह स्मगलर, न्यू साइन रोड, कोठी नंबर 118। उसके 3 बेटे हैं जिनमें से 2 मुल्क से बाहर हैं। एक बेटा सुहेल शाह है जो यहीं रहता है। मेरी आंखें हैरत से फैल गईं। इसमें कोई शक नहीं कि आफ्ताब कमाल एक इंतहाई बाकमाल नौजवान था और इसने हमेशा ही मुझे हैरान कर दिया था। चंद लम्हात मैं खामोश निगाहों से उसे देखता रहा। मेरे बोलने से पहले आफ्ताब कमाल खुद ही बोल उठा। क्यों चीफ, कोई खास बात? हाँ, बहुत खास बात है। आफ्ताब कमाल हाजिर है। फेरोज शाह के बारे में मुझे मुकम्मल तफसीलात चाहिए। बस मुख्तसर तफसील तो ये है, लेकिन मुकम्मल तफसीलात के लिए मुझे बता दिया जाए कि कितना वक्त दिया जा सकता है। मुहैया कर सकोगे? अगर कल दिन हो तो ज्यादा बेहतर है चीफ। बात असल में ये है कि जब जेब में बहुत ज्यादा पैसे आ जाते हैं तो इंसान काहिल हो जाता है। इन दिनों आपको पता है मेरे पास 10 लाख रुपए महफूज हैं। आफ्ताब कमाल के इस साफ जवाब पर मुझे हंसी आ गई। मैंने कहा, लेकिन मैं जानता हूँ तुम इस किस्म के आदमी नहीं हो चीफ। आपके इस एहसास को रद्द भी नहीं किया जा सकता। बहरहाल अगर कल नहीं तो फिर आज ही, मगर अभी निकलना होगा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मगर सूरत हाल क्या है? जवाब में मैंने आफ्ताब कमाल को फरजाना के बारे में पूरी तफसीलात बता दी और आफ्ताब कमाल किसी गहरी सोच में डूब गया। फिर उसने कहा, सारी बातें मुमकिन हैं। दरअसल हम इंटरनल मामलात में कभी दिलचस्पी नहीं लेते चीफ, वरना हमारे अपने मुल्क में, हमारे अपने शहर में लाखों ऐसे दरिंदे पड़े हुए हैं
جنہوں نے انسانی زندگی تلخ کر کے رکھ دی ہے۔ چیف، میں تو کہتا ہوں کہ کبھی ان درندوں کے شکار پر نکلیں، میں آپ کے ساتھ ہوں گا، اور کچھ نہ صحیح کم از کم اپنے وطن کے لوگ تو ان کی درندگی سے محفوظ رہ سکیں گے۔ نہیں آفتاب کمال، یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ بھر دنیا کا نظام انہی تمام باتوں پر مشتمل ہے۔ اگر ہم نے یہ عمل کر ڈالا تو اول تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کون کس حیثیت کا حامل ہے، دوسری بات یہ کہ اس سے ہمیں کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا۔ ہاں، ایک بات البتہ ذہن میں آتی ہے، وہ یہ کہ اگر کوئی ایسی شخصیت ہمارے سامنے آئے تو پھر ہم اس شخص کو آخری حد تک کیفر کردار تک پہنچائیں۔ میں تمہیں غیاث کے بارے میں بتا چکا ہوں، جیل میں اس سے ملاقات کا انتظام کرو، ہو سکتا ہے غیاث سے ہمیں کچھ ایسی تفصیلات معلوم ہو جائیں جو آئندہ چل کر ہمارے لیے کارآمد ثابت ہوں۔ جیل تو اپنا دوسرا گھر ہے چیف، آپ کو اس کا اندازہ ہے ہی۔ ہاں، خدا نے ہمیں یہ آسانیاں فراہم کر دی ہیں۔ بہرحال اس سلسلے میں کل کام کا آغاز کریں گے۔ بالکل کریں گے چیف، یہ بھی ایک دلچسپ تجربہ ہوگا۔ آخر 10 لاکھ کی یہ رقم ہمیں کافی عرصے تک سہارا دے گی۔ اور چیف، میں تو ایک بات کہوں آپ سے۔ ہاں کیا؟ فیروز شاہ ایک بڑا اسمگلر ہے، میں جانتا ہوں کہ اس کے وسائل لامحدود ہیں، ہمیں اس کے گرد اس طرح جال بننا پڑے گا کہ فوراً ہی وہ اس میں پھنس کر مر نہ جائے۔ پہلے ہمیں اس کی جیبیں خالی کرانا ہوں گی چیف، آخر ہمارا کام بھی تو انہی لوگوں سے چلے گا۔ اب اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ لائن پر آتے جا رہے ہو، میں نے ہنستے ہوئے کہا، اور آفتاب کمال بھی ہنسنے لگا۔ فرزانہ نے ذہن پر کچھ ایسا اثر چھوڑا تھا کہ اس رات بھی میں اس کے تصور سے آزاد نہیں رہ سکا۔ فریدہ چونکہ اب زندگی کی ہر سیاہ و سفید کی ساتھی تھی، واقعہ ایسا تھا کہ میں اسے بتائے بغیر نہیں رہ سکا۔ فریدہ بے حد متاثر ہوئی تھی، اس نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، تو پھر کیا ارادہ ہے؟ اتفاق سے شہباز احمد صاحب کی موت نے میرے راستے تبدیل کر دیے ہیں فریدہ، اور ان تبدیل شدہ راستوں سے تم بھی مطمئن ہو۔ ہم جو کچھ کر رہے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ معاشرے میں اس کا کیا مقام ہے، لیکن کم از کم ذہنی طور پر اطمینان حاصل ہو جاتا ہے۔ میرے خیال میں کہیں اس کام کو بھی اس انداز میں سر انجام دوں گا جس طرح اپنے دوسرے کام کرتا رہا ہوں، اور آفتاب کمال بھی اب میرا ہم نوا ہو گیا ہے۔ اس میں آمدنی کے ذرائع بھی تلاش کیے جا سکتے ہیں، بلکہ سچی بات یہ ہے کہ آنے والا وقت میرے لیے ان راستوں کا تعین کر رہا ہے جو مستقبل میں میرے لیے معاون ہوں گے، اور اس میں میری فطرت کو بھی جلا ملتی ہے۔ یعنی جس انداز میں نے اپنی زندگی کا آغاز کیا ہے، وہ انداز کچھ عرصے کے لیے کھو گیا تھا، لیکن اب وہ واپس آتا جا رہا ہے۔ معاشرے سے اپنا حق حاصل کیا جاتا ہے، ہاتھ پھیلا کر مانگو گے کبھی کچھ نہیں ملے گا۔ میں جرم کے اس انداز کا قائل نہیں ہوں کہ ڈاکہ زنی کی جائے یا ایسے کام کیے جائیں جو ملک و قوم کے مفاد کے خلاف ہوں، لیکن اگر ڈاکوں سے ہی خراج وصول کیا جائے تو میرے خیال میں ایک اچھا اور دلچسپ انداز ہوگا۔ اپنے آپ کو محفوظ رکھیے گا، ہر شخص کے ہاتھ پاؤں ہوتے ہیں۔ مجھے بہت سی دعائیں حاصل ہیں جن میں تمہاری دعا بھی شامل ہے، تو پھر مجھے بھی ایک اجازت دیجیے۔ ہاں، مجھے ان لوگوں کا پتہ درکار ہے۔ کس کا؟ فرزانہ کا۔ کیوں؟ میں ان لوگوں سے ملاقات کروں گی۔ میں نے فریدہ کی طرف دیکھا، میرا ذہن اس کے ذہن سے ہم آہنگ تھا۔ پھر میں نے مسکرا کر کہا، ٹھیک ہے، جو کچھ تم کرنا چاہتی ہو وہ میں سمجھ رہا ہوں، کوئی حرج تو نہیں ہے نا؟ بالکل نہیں، میں نے جواب دیا۔ فریدہ کے اس جذبے سے میں متاثر ہوا تھا۔ دوسرے دن معمول کے مطابق میں چلا گیا۔ فریدہ نے جاتے ہوئے مجھ سے کہا، اگر ممکن ہو سکے تو مجھے ان لوگوں کے گھر کا پتہ فراہم کر دیا جائے، اس کے لیے کم از کم تمہیں میری واپسی کا انتظار کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، فریدہ نے جواب دیا۔ میں دفتر پہنچ گیا۔ ان دنوں کوئی ایسا کام ہمارے پاس نہیں تھا جسے سر انجام دینے کے لیے وقت درکار ہو۔ آفتاب کمال سیدھا میرے پاس پہنچا۔ میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، کہو کیا ہو رہا ہے؟ کچھ نہیں چیف، ویسے میرا خیال ہے آفتاب کمال، تم نے جس پیشے کو اپنایا ہے اس کے تحت تمہیں کورٹ کے چکر بھی لگاتے رہنا چاہیے۔ چیف، اگر ضرورت ہوئی تو ضرور جاؤں گا، اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا۔ ضرورت نکالی جا سکتی ہے، ہو سکتا ہے وہاں تمہیں کچھ ایسے واقعات کا سامنا کرنا پڑے جو ہمارے لیے کارآمد ہوں۔ آفتاب کمال مسکرا کر مجھے دیکھنے لگا، پھر بولا، ویسے چیف میں نے رات بھر اس بارے میں خواب دیکھے ہیں۔ کس بارے میں؟ میرا مطلب ہے یہی مسئلہ جو آپ نے میرے سپرد کیا ہے، یعنی فیروز شاہ۔ ایسے لوگ تو ہمارے لیے مستقل آمدنی کا ذریعہ بن گئے ہیں۔ ہاں، آج تم اس سلسلے میں کیا کارروائی کر رہے ہو؟ فیروز شاہ کے بارے میں تمام تفصیلات مجھے 12:30 بجے تک موصول ہو جائیں گی۔ شمس وغیرہ کو لگایا ہے اس سلسلے میں؟ جی چیف، وہی کارآمد ہو سکتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، بہت سارے کام ان لوگوں کے ذریعے کیے جا سکتے ہیں۔ میں نے آفتاب کمال سے اتفاق کیا تھا۔ آفتاب کمال کچھ دیر کے بعد بولا، چیف ویسے ایک بات میں آپ سے عرض کروں، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو بہت محدود سمجھتے ہیں۔ اگر آپ میری بات کو غلط نہ سمجھیں تو میں پورے اعتماد سے کہتا ہوں کہ آپ کے اندر ایک ایسی ذہانت پوشیدہ ہے جو جب بھی کبھی منظر عام پر آتی ہے
अनोखे गुल खिलाती है। मैं आपको खुश करने के लिए ये बात नहीं कह रहा। अपनी दानिश में आपने मुझे बहुत बड़ा मकाम दे रखा है, लेकिन अगर मेरे दिल की बात पूछें तो ये कहे बगैर नहीं रह सकता कि आपके साथ काम करने में मुझे जो लुत्फ आया है। अगर इन हालात में कोई ऐसा मसला दरपेश आ जाता कि मुझे आपके साथ काम करने का मौका ना मिलता तो शायद मैं इन हालात से इत्तफाक नहीं कर सकता था। मैं हंसने लगा। मैंने कहा, आफताब कमाल, मैं नहीं समझता कि वो कौन सा जज्बा तुम्हारे सीने में बेदार हो गया है जिसकी बिना पर तुम मुझे खामखा अहमियत देने पर तुल गए हो। हालांकि अपना नजरिया ये है कि अगर तुम इस हैसियत को ना संभाल लेते तो शायद मैं शहबाज अहमद के मयार पर पूरा नहीं उतरता। चलिए, तवाजुन बराबर हो गया। आपने मेरे अल्फाज की अदायगी कर दी, लेकिन अपनी अपनी सोच है चीफ। अच्छा खैर, अब ये बताइए कि फेरोज शाह साहिब के बारे में क्या मंसूबा बनाएंगे? हालात काफी हद तक हमारे इल्म में तो हैं। काम का तरीका कार क्या होगा? मैं पुरख्याल अंदाज में आफताब कमाल को देखने लगा। फिर मैंने कहा, असल में आफताब कमाल, हमने दफ्तर रूहानियात खोला तो इसलिए था कि हमारे पास छोटे छोटे मसाइल आएंगे और हम उन पर काम करके अपना रिज्क इकट्ठा करेंगे। लेकिन डैडी ने एक बार फिर गलत रास्तों पर डाल दिया। जो चाट बहुत पहले मुंह को लगी हुई थी, दोबारा इस तरह लगी कि अब शायद यही तरीका कार इख्तियार करना पड़ेगा, वरना लुत्फ नहीं आएगा। मैं सोचता हूँ कि दफ्तर रूहानियात में मैंने 4 आदमी मुंतखब कर दिए हैं। चारों गधे एक क्लास के हैं और यहाँ के मामलात आराम से संभाल सकते हैं। हमारे पास खैर रूहानी इलाज के लिए तो क्या ही आएंगे, अलबत्ता ये जगह ऐसे मामलात के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। हमें छोटे मोटे कामों में हाथ डालने के बजाय बड़े काम की तलाश करनी चाहिए। मेरा मतलब ये नहीं है कि अगर कोई ऐसा केस हमारे पास आ जाए जैसा इस वक्त आया है, मेरी मुराद गयास के केस से है। बाज मामलात में हमें बगैर पैसों के भी काम करना होगा, क्योंकि लोग, खास तौर से ऐसे लोग, कुछ नहीं दे पाएंगे। लेकिन उनके पसे पुश्त फिरोज शाह जैसा कोई आदमी हुआ तो हमारा मामला इससे तय होगा। मैं ये नहीं कहता कि किसी को सिर्फ नुकसान ही पहुंचाना मकसूद होगा, बल्कि हम कानून के रखवालों की मदद करेंगे, लेकिन जरा मुख्तलिफ अंदाज में। मुजरिम को बेशक कैफरे किरदार तक पहुंचना चाहिए, लेकिन इससे पहले उसे हमारी अदायगी करना होगी। शायद मैं अपनी बात की वजाहत नहीं कर पा रहा। नहीं, बिल्कुल नहीं चीफ, आपकी बात की मुकम्मल वजाहत हो चुकी है। असल में मैं सूरत हाल को समझ रहा हूँ। आप यही कहना चाहते हैं ना कि असल मुजरिम कानून की गिरफ्त में आने से पहले हमारी गिरफ्त में आना चाहिए ताकि इसकी खाल उतार सकें, और फिर जितना वो बाकी बच जाए उसे कानून के हवाले कर दें। यही मकसद है ना आपका? गुड, तुमने ठीक अल्फाज इस्तेमाल कर लिए। यही मेरा ख्याल है और इसके लिए ये मुनासिब होगा कि हम बड़े बड़े केसों पर हाथ डालें। मैं समझता हूँ आफताब कमाल के पसे पर्दा रहकर मैं काम करता रहूं। वकील की हैसियत से तुम मंजरे आम पर रहो, इसमें मुझे लुत्फ आएगा। आफताब कमाल पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाने लगा। फिर बोला, चीफ, आपके पास एक फ्लैट है? हाँ, मगर वो बहुत शानदार है। क्या ये मुमकिन हो सकता है कि हमारी खुफिया जरूरतों में काम आए? कोई हर्ज तो नहीं है, काम आ सकता है हमारी जरूरतों में वो। बस यूं ही मैं सोच रहा था कि क्यों ना कोई छोटा मोटा फ्लैट खरीद लिया जाए। जरूरत नहीं है, इस फ्लैट को हम मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं, बल्कि बेहतर तो ये होगा कि हम उसे अपनी जरूरियात के तहत आरास्ता कर लें। आफताब कमाल से बहुत देर तक तबादला ख्यालात होते रहे। फिर शम्स, बाकिर, नासिर वगैरह की रिपोर्टें मौसूल हो गईं। चारों आफताब कमाल के दफ्तर में पहुंच गए थे। मैं भी अपनी जगह से उठकर वहीं चला गया। चारों बदमाश मुझे देखकर मुअद्दब हो गए। नासिरी कहने लगा, सर, यूं लगता है जैसे हमारी शमूलियत 2A4 में मनहूस साबित हुई। इदारा ही खत्म हो गया। इससे क्या फर्क पड़ता है? तुम लोगों को बेहतरीन मुआवजे मिल गए और मिलते रहेंगे। हाँ, इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस वक्त दुनिया का सबसे मुश्किल मसला यही है और हम इस तरफ से मुतमईन हैं। चलो छोड़ो, अब यह बताओ फिरोज शाह के बारे में क्या तफसीलात हैं? चारों ने अपने अपने कागजात निकाल लिए, तमाम नोट्स लेकर आए थे। फिरोज शाह की कोई बेटी नहीं है, बस 3 बेटे हैं, जिनमें से 2 मुल्क से बाहर हैं, एक यहाँ मौजूद है। नाम है सुहेल शाह। वो बाशतबा आदमी है, दोस्तों का एक गिरोह रखता है और छोटे मोटे जराइम भी करता रहता है। फिरोज शाह ने बज़ाहिर कुछ कारखाने बना रखे हैं और वो सनतकारों में शुमार होता है, लेकिन हकीकत ये है कि उसका असल काम कुछ और ही है। हुकूमत के आला ओहदेदारान से उसके रवाबत हैं। अक्सर सरकारी अहलकारों की दावतें करता रहता है, कभी आला दर्जे के होटलों में और कभी अपनी कोठी पर। कोठी बेहद शानदार है, खुद भी अच्छी सेहत का मालिक है। बेगम साहिबा इंतहाई मॉडर्न है और ब्लू स्टार क्लब में उनके नाम के डंके बजते हैं। सुहेल शाह आला दर्जे के होटलों में देखा जाता है और उसने बड़े बड़े होटलों में मुस्तकिल बुनियाद पर कमरे हासिल कर रखे हैं। असल में फिरोज शाह स्मगलिंग करता है और ये बात ढकी छुपी नहीं है, बल्कि बहुत सारे साहिब इक्तदार जानते हैं कि फिरोज शाह का असल काम क्या है।
لیکن پردہ پوشی کی جاتی ہے۔ بہت سے خیراتی ادارے بھی چلاتا ہے اور اس لحاظ سے بہت سی مراد بھی حاصل کر لیتا ہے۔ غرض اس نے اپنے اطراف پوری طرح مضبوط کیے ہوئے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کی مدد کرتا رہتا ہے اور بعد میں وہ اس کی مدد کرتے ہیں۔ میں نے آفتاب کمال کی طرف دیکھا تو آفتاب کمال نے کہا، دلچسپ بات یہ ہے چیف کہ آپ کو آپ کے معیار کے لوگ ہی ملتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ جناب فیروز شاہ صاحب ہمارے لیے خاصا دلچسپ کیس ثابت ہوں گے۔ 3 ہوٹلوں کے بارے میں تفصیلات معلوم ہو چکی ہیں چیف، کمرہ نمبر وغیرہ بھی حاضر ہیں۔ ویسے فیروز شاہ خاص طور سے نیو وے کلب میں پایا جاتا ہے۔ بلیو سٹار کا وہ رخ نہیں کرتا کیونکہ وہاں اس کی ماں کی اجارہ داری ہے، لیکن نیو وے کلب میں وہ فلیش کھیلتا ہوا نظر آتا ہے۔ فلیش کا رسیہ ہے؟ ہاں چیف۔ ٹھیک، کیوں آفتاب کمال اور کوئی خاص بات؟ میرا خیال ہے اس سے زیادہ خاص بات اور کیا معلوم ہو سکتی ہے چیف؟ تو بس ٹھیک ہے، ان لوگوں کا کام ختم۔ بعد میں نے آفتاب کمال سے کافی دیر تک گفتگو کی، طے یہ پایا کہ اب ہم غیاث سے ملاقات کریں گے۔ آفتاب کمال کہنے لگا، آج ہی چیف، تمہاری کیا رائے ہے؟ فرزانہ اپنی فرم میں ہوگی؟ ہاں، اگر ہم جیل جاتے ہوئے فرزانہ کو بھی اپنے ساتھ لے لیں تو کیا یہ مناسب نہیں ہوگا؟ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر آفتاب کمال سے اتفاق کرتے ہوئے کہا، ہاں، اس کی موجودگی میں ہمیں کم از کم غیاث کے بارے میں کوئی الجھن نہیں ہوگی۔ تھوڑا سا اطمینان ہی دلا دیں گے اس بیچارے کو۔ تو پھر چیف یہ کام کل دن پر اٹھا رکھیے، دن میں فرزانہ اپنی ڈیوٹی پر ہوگی۔ جیسا کہ آپ نے بتایا چیف، بیچاری کو 1300 روپے تو ملتے ہیں، آپ چاہیں تو اپنے دفتر میں بٹھا لیں اسے، ورنہ میرے آفس میں بھیج دیں۔ مجھے بھی ایک آفس سیکرٹری کی ضرورت ہے۔ اصل میں اس کیس سے نمٹے بغیر میں یہ سب کچھ نہیں چاہتا تھا۔ ویسے بھی آفتاب مناسب نہیں ہوگا، اس سے کہہ دیں گے کہ کل چھٹی کر لے۔ میرا خیال ہے کر لے گی۔ میں ان تمام باتوں سے فراغت حاصل کر کے اپنے آفس میں واپس آ گیا۔ اعجاز سے میں نے کہا کہ کل جو لڑکی ہمارے پاس آئی تھی، شام کو وہ اپنے دفتر سے نیچے اترے تو اسے میرے پاس لے آنا۔ 5:10 پر فرزانہ نیچے اتری تو اعجاز نے اسے میرا پیغام دیا۔ فرزانہ آ گئی، مجھے سلام کیا اور میرے سامنے بیٹھ گئی۔ دوستو، آج کی قسط آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں عزیزوں سے لازمی شیئر کریں۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل اعلان حقیقت کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔